दोस्तों, आज जो वाक़या हम आपको सुनाने जा रहे हैं, वो किताब में इस तरह से बयान हुआ है कि ऊंचे पहाड़ों पर पहले ज़माने में एक गांव था, जिसकी ज़्यादातर आबादी यहूदियों की थी और वहाँ यहूदी रहते थे। उस गांव के पास बहुत बड़ा घना जंगल भी था, जहाँ ख़तरनाक दरिंदे रहा करते थे। उस गांव में एक यहूदी लड़की अपने बाप के साथ रहती थी। वो बाप अपनी बेटी पर जुल्म करता, क्योंकि उस गांव का यह रिवाज था कि वहाँ बेटियों से बहुत ज़्यादा नफ़रत की जाती थी। सबसे बड़ी बात तो ये थी कि उस लड़की की माँ नहीं थी। वो बेचारी घर के काम भी किया करती थी और खेतों की भी देखभाल किया करती थी। उसके पास बहुत सी बकरियां भी थीं, जिनको चराने के लिए वो पहाड़ पर ले जाती। एक बार बहुत गर्मी थी, वो बकरियों के साथ पहाड़ पर गई। उसने बकरियों को चरने के लिए छोड़ दिया और खुद एक पेड़ के नीचे बैठ गई और उसे नींद आ गई। जब उसकी आंख खुली तो इतनी देर में उसकी सबसे प्यारी बकरी ना जाने कहाँ चली गई थी। उसने देखा कि उसकी सारी बकरियां तो मौजूद हैं, लेकिन उसकी प्यारी बकरी गायब है। वो बहुत परेशान हुई और बकरी को ढूंढने लगी और बकरी का नाम लेकर पुकारने लगी। इतने में बकरी भी एक तरफ से बोलने लगी। जब उस लड़की ने बकरी की आवाज़ का पीछा किया तो देखा कि एक पेड़ के नीचे वो बकरी बंधी है और पानी पी रही है। वो लड़की बहुत ज़्यादा हैरान हुई कि बकरी को यहाँ किसने बांधा है। वो करीब गई तो वहाँ एक झोपड़ी बनी हुई थी। झोपड़ी के अंदर कोई बुजुर्ग बाबा बैठे हुए थे। उनका चेहरा नूरानी था। अपनी बकरी को लेने जब वो करीब गई और उसने अपनी बकरी को खोलना चाहा, लड़की कहने लगी, ऐ मेरी प्यारी बकरी, क्या तू मुझे भूल गई और यहाँ से जाना ही नहीं चाहती। बकरी अपनी ज़ुबान में न जाने क्या क्या कह रही थी। उसी वक्त में बुजुर्ग वहाँ पर आ गए और उन्होंने कहा, प्यारी बेटी, यहाँ क्या कर रही हो। लड़की ने कहा, बाबा, ये मेरी बकरी है, इसे मैं पहाड़ पर चराने के लिए लाई थी, लेकिन ये वहाँ से भाग कर यहाँ आ गई। अब आप ये मुझे दे दो, मैं इसे लेकर चली जाती हूँ। इससे पहले वो लड़की आगे बढ़ती कि उसे ज़ोरदार चक्कर आ गए, क्योंकि गर्मी का मौसम था और उसे सांस तक लेने में मुश्किल हो रहा था। उसने ऊपर देखा तो उसकी सेहत थोड़ी अच्छी हो गई। बाबा ने कहा, बेटी, लगता है तुम बहुत मेहनत करती हो। उसने कहा, जी बाबा, दोपहर के वक्त अपनी बकरियों को लेकर आती हूँ और उन्हें चराती हूँ। बाबा ने मुस्कुराकर कहा, बताओ बेटी, तुम्हें क्या चाहिए। उसने कहा, काश यहाँ बादल आ जाए, ठंडी ठंडी हवाएं चलने लगे और मौसम अच्छा हो जाए। वो दरवेश अल्लाह वाले कहने लगे, अगर यही बात है तो तुम्हारी फरमाइश अभी पूरी करवा देते हैं। इसके बाद उन्होंने वज़ू किया और हाथों को उठा दिया और अपनी ज़ुबान में कुछ मांगने लगे। लड़की ने गौर से सुना तो वो कह रहे थे, या अल्लाह पाक, हमारी दुआ और इस बंदी की दुआ को कबूल कर ले। ऐ अल्लाह, हमारी सुन ले। वो बाबा दुआ करते जाते और रोते जाते। पहले उनकी पलकें गीली हुई, फिर उनके मुंह से सिसकियों की आवाज़ आने लगी और फिर उनकी आंखें झमझम बरसने लगी। वो पूरी तरह गिड़गिड़ाकर दुआ मांग रहे थे और वो लड़की उनकी हालत को देखकर परेशान हो रही थी और वो सोचने लगी, ज़िंदगी में बेशुमार लोगों को देखा, लेकिन इस तरह किसी को मांगते हुए नहीं देखा। और अजीब बात ये थी कि वो न जाने किससे मांग रहे थे। उनका रोना बड़ा अजीब था। पहले तो वो लड़की डर रही थी कि बाबा इतना क्यों रो रहे हैं। लड़की परेशान और खौफ के मारे बुजुर्ग को देखे जा रही थी और सोच रही थी कि ये क्या कर रहे हैं और आखिर मांग किससे रहे हैं। इतने में अचानक वही सूरज जो अभी अकड़ दिखा रहा था, घूर कर देख रहा था, वो कहीं पर छुप गया। हवाएं जो बहुत गर्म थी, वो हवाएं ठंडी हो गई। ऐसा लग रहा था कि कहीं बर्फ़ गिर रहा है। जंगल में हवा बढ़ती जा रही थी और बहुत सुकून हो गया। बादल का एक टुकड़ा कहीं से आ गया और लड़की और बुजुर्ग बाबा के सर पर खड़ा हो गया। बुजुर्ग ने एक बार फिर दुआ के लिए हाथ उठाए, लेकिन इस बार वो अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे थे। दुआ और शुक्र अदा करने के बाद वो उठे और उस लड़की की तरफ मुंह करके बैठ गए। उनकी सफ़ेद दाढ़ी आंसुओं से तर थी। उन्होंने हाथ में मौजूद रुमाल से दाढ़ी को साफ किया और बोले, देख लो, मेरा रब अपने किसी बंदे की बात नहीं टालता। लड़की कहने लगी, कौन सा रब, किसका रब? आप क्या कर रहे थे, क्या आप मुझे बताएंगे? और इस गर्मी में ये कैसा मौसम हो गया, आप किस रब की बात कर रहे हैं? अल्लाह वाले कहने लगे, मैं उसी रब की बात कर रहा हूँ जो रब वाहिद है। उसके सिवा कोई रब नहीं है, वो एक है और उसके सिवा हम किसी की इबादत नहीं करते। और जो तुमने मुझे देखा, मैं उठा फिर बैठा, वो नमाज़ पढ़ने का अंदाज़ था। ये मैं इबादत कर रहा था। मैंने 2 रकअत नफिल नमाज अदा की और उसके बाद मैंने दुआ के लिए हाथ उठाए। मैं उसी से मांग रहा था और देखो उसने मेरी दुआ को किस तरह से सुन लिया। तो वो लड़की कहने लगी, ये तो अजीब माजरा मैंने देखा है। आप मुझे बताएं, आप अपने रब को कैसे मनाते हैं, वो कैसे आपकी दुआ सुनता है? अल्लाह वाले मुस्कुराए और कहने लगे, मैंने ये बात अपनी माँ से सीखी है। जब मैं छोटा था और बचपन में कोई भी बात मनवाना चाहता था तो मैं रोने लगता था। मेरी माँ से मेरा रोना बर्दाश्त नहीं होता था। वो तड़प जाती
اور مجھے گود میں اٹھا لیتی، مجھے چومتی تھی اور میری آنکھیں صاف کرتی تھی۔ میری خواہش کو میری ماں پورا کرتی تھی، میں جو کہتا تھا وہ وہی کرتی تھی۔ اس کے بعد بزرگ نے بتایا کہ اللہ نے مجھے ہدایت دی اور میں عالم دین کے پاس قرآن مجید پڑھنے گیا۔ تو میں بتا دوں، قرآن مجید میرے رب کی مقدس کتاب ہے۔ جب میں قرآن پڑھنے جاتا تو ایک دن مولوی صاحب نے فرمایا، اللہ ایک انسان سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ بزرگ کہنے لگے، بس وہ دن ہے اور آج کا دن ہے۔ میں روتا ہوں، گڑ گڑا کر مانگتا ہوں، تو میرا اللہ جو مجھے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے وہ میری ہر جائز دعا سن لیتا ہے۔ یہ میرا کمال نہیں بلکہ اس رب کا کمال ہے۔ لڑکی کہنے لگی، اس کا مطلب آپ جس رب کو مانتے ہیں اس نے ہی پوری دنیا بنائی ہے؟ مجھے اور آپ کو، میری بکریوں کو بھی اسی نے بنایا ہے؟ نہ صرف بکریاں بلکہ یہ درخت کے پتے، یہ سورج اور چاند اور اس زمین کا ذرہ ذرہ سب اسی نے بنایا ہے، اور یہ زمین سے باہر کی دنیا ہر جگہ کو اسی نے بنایا ہے۔ بزرگ نے کہا، بیٹی کہاں جاؤ گی؟ ہر جگہ اسی نے بنائی ہے۔ لڑکی کہنے لگی، بابا کیا آپ مجھے کلمہ پڑھا سکتے ہیں؟ وہی کلمہ جسے پڑھ کر لوگ مسلمان ہوتے ہیں۔ بابا نے کہا، آؤ مل کر میرے ساتھ وضو کرو۔ اس نے وضو کیا، بابا نے اس کو پورا طریقہ بتایا، پھر اس نے بابا کے پاس آ کر کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئی۔ بابا نے اسے نماز پڑھنے کا طریقہ بھی بتایا۔ وہ بہت خوش تھی، جیسے اسے دنیا کی ہر دولت مل گئی ہو۔ لیکن یہاں پر تو وہ لڑکی خوش تھی، مگر گھر پر اس کا باپ ایک بڑا سا ڈنڈا لیے کھڑا تھا۔ لڑکی نے اپنی بکریوں کو لیا اور گھر آ گئی۔ باپ نے پوچھا، تم کہاں سے آ رہی ہو؟ لڑکی نے اپنی باپ سے کہا، وہ جنگل میں بکری چلی گئی تھی تو میں فوراً انہیں ڈھونڈ کر لے آئی ہوں۔ باپ لڑکی کے قریب آیا اور زور زور سے اس کو مارنے لگا۔ اس موٹے ڈنڈے سے جب اس کو مار لگتی تو وہ تڑپ جاتی۔ اس کا باپ اسے اور زیادہ مارتا۔ وہ ظالم اس کو مارتا جا رہا تھا، یہاں تک کہ لڑکی بے ہوش ہو کر زمین پر گر گئی۔ وہ وہاں پر پڑی رہی۔ جب اسے ہوش آیا تو اس کے جسم میں اتنی بھی طاقت نہیں تھی کہ وہ خود اٹھ پاتی۔ پھر اچانک اس کے ذہن میں وہی بزرگ بابا آ گئے۔ وہ بزرگ بابا ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے اس سے کہہ رہے ہیں کہ میری پیاری بیٹی اٹھو، وضو کرو اور نماز پڑھو۔ اس کے بعد لڑکی اٹھ گئی۔ نماز پڑھنے کے بعد اس نے اسی بزرگ کی طرح رو رو کر گڑ گڑا کر دعا مانگی، اے میرے پیارے اللہ، میرا باپ مجھ سے محبت نہیں کرتا، میرے باپ کے دل میں تو اسلام کی شمع روشن کر دے، اس کے دل میں بھی تو اپنی محبت ڈال دے۔ ادھر اس کا باپ جنگل کی طرف سے کہیں جا رہا تھا۔ جب وہ جنگل میں پہنچا تو اچانک وہاں پر ایک خونخوار چیتا آ گیا۔ وہ چیتا اس کی طرف بڑھ رہا تھا۔ چیتے کو دیکھ کر لگ رہا تھا کہ اسے کھا جائے گا۔ اس سے پہلے کہ وہ وہاں سے بھاگتا، اس چیتے نے اس پر حملہ کر دیا اور آدمی زخمی ہو گیا، لیکن چیتے کو اسے مارنے کا حکم نہیں تھا۔ اسی وقت وہ اللہ والے بزرگ وہاں پر آ گئے۔ انہوں نے چیتے سے کہا، بس ہو گیا، مل گئی اسے سزا، اب تم چلے جاؤ۔ وہ چیتا وہاں سے جا چکا تھا اور وہ آدمی نشے سے چور اس بزرگ بابا کو دیکھ رہا تھا۔ وہ آدمی کہنے لگا، تم کون ہو اور یہاں پر کیا کر رہے ہو، اور تمہارے کہنے پر یہ چیتا کیسے چلا گیا؟ انہوں نے کہا، تو بچ گیا، پتہ ہے کس کی وجہ سے؟ تیری بیٹی کی وجہ سے، جسے تو ابھی مار کر آیا ہے۔ تو جانتا ہے تیری بیٹی مسلمان ہو چکی ہے۔ اس نے کہا، کیا بکواس کر رہے ہو؟ بزرگ بابا نے کہا، ہاں، بکواس نہیں کر رہا ہوں، اسی بیٹی کی وجہ سے آج تو بچا ہے۔ اگر تو یہ بات نہیں مانتا تو میں ایک بار پھر اسی چیتے کو بلاتا ہوں، وہ تیرا کام تمام کر دے گا۔ بزرگ بابا نے اشارہ کیا تو وہ چیتا جو کچھ دیر پہلے وہاں سے جا چکا تھا، ان کے ایک اشارے پر پیڑ کے نیچے سے چھلانگ مارتا ہوا آ گیا اور اس آدمی پر کود پڑا۔ وہ آدمی بچاؤ بچاؤ کر رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ میں نے مان لیا۔ بزرگ بابا نے کہا، بتا تو اپنی بیٹی پر ظلم کرے گا؟ بتا، کیا تو اسے مارے گا؟ اس نے کہا، نہیں، میں وعدہ کرتا ہوں میں اس پر ظلم نہیں کروں گا۔ اللہ والے نے کہا، ہمارے دین میں بیٹیوں سے محبت کی جاتی ہے۔ ظالم آدمی کہنے لگا، بابا میں آپ سے معافی مانگتا ہوں، میں اب ایسی کوئی بھی حرکت نہیں کروں گا اور میں بھی مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ آخر میری بیٹی نے میرے مسلمان ہونے کے لیے دعا کی ہے، اور پھر اس نے کلمہ پڑھ لیا اور مسلمان ہو گیا۔ یہ واقعہ ہر اس انسان کے لیے ہے جو اپنی بیٹی کو بوجھ سمجھتا ہے۔ اسلام میں بیٹیوں سے بہت محبت کی جاتی ہے۔ بیٹیاں تو ہمارے آنگن کا حسین پھول ہیں، اس کو بہت پیار سے رکھو اور انہیں تکلیف نہ دو۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنے دوستوں، پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔